जलालपुर पीरवाला में दरिया शनाब और सतलुज की तबाहकारियां। मोटरवे M5 की दोनों तरफ 20 किलोमीटर तक कई फीट पानी जमा। मोटरवे को शगाफ डालने का फैसला मुअख्खर। विफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब और सूबाई वज़रा के हमरा मुश्तरका इजलास। कहा, जलालपुर पीरवाला शहर को बचाना अव्वलीन तरजीह है। मोटरवे तोड़ना आसान फैसला नहीं, मगर शहरियों की जानो माल ज्यादा अहम है। हतमी फैसला टेक्निकल कमेटी करेगी। तारीखी मिंजन बंद 2 लाख मकीनों के लिए सुपर फ्लड के खिलाफ ढाल बन गया। बंद ने बहावलपुर और रहीमिया खान की 60 लाख एकड़ अराजी और 2 लाख की आबादी को बचाया। मिंजन फ्लड बंद ने पंजनत कैनाल सिस्टम समेत रहीमिया खान की 60 मील लंबी 8 नहरों को महफूज बनाने के साथ 100 छोटे बड़े गांव की 2 लाख आबादी को भी महफूज बनाया। शहर मुल्तान में सैलाब मुतासिरीन की मुश्किलात कम न हुई। घरों को लौटने से काबिल इंतजामिया की जानिब से पंखे, चारपाई और खैमे वापस लेने का अमल जारी। सैलाब मुतासिरीन का कहना है, अभी हम घरों को नहीं लौटे, लेकिन खैमे, पंखे और चारपाइयां वापस मांगी जा रही है। कम अज कम खैमे तो दिए जाएं। मुल्तान में सियाला वाला बंद पर सैलाब के बाद बिजली ताहाल बहाल न हो सकी। बिजली न होने से सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में मजीद इजाफा। मच्छरों की बहुतात से मलेरिया और डेंगू फैलने का खदशा। मुतासरीन ने बिजली बहाली का मुतालबा कर दिया। बहावलपुर में सैलाब मुतासरीन की घरों को वापसी जारी। भूंगा रमजान के मुतासरीन घर लौटाए। टेंट के साथ राशन और खाना फ्राहम। ADCR का कहना था कि सैलाब मुतासरीन की मुकम्मल बहाली तक ऑपरेशन जारी रहेगा। मुल्तान की बस्ती पीपलवाला में सैलाब के बाद मुतासरीन की घरों को वापसी शुरू। उधर मुजफ्फरगढ़ में भी मुतासरीन ने घरों को लौटना शुरू कर दिया। बूरेवाला के मकाम पर दरिया सतलुज में पानी की सतह कम। जमलेरा पर पानी 4 फीट कम हो गया, लेकिन सैलाब मुतासिरीन की मुश्किलात कम ना हुई। लोग खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर। उधर नौशहरा जदीद में जांगड़ा शर्की सुपरबंद पर पानी का बहाव कम हो गया, मगर मुतासिरीन के मसाइल जूं के तू। मुतासरा बेवा का मकान मुकम्मल तबाह, बच्चों समेत खुले आसमान तले रहने पर मजबूर। सैलाब गुजर गया, लेकिन कई दर्दनाक दास्तानें छोड़ गया। बहावलनगर में 70 साल बीमार बुजुर्ग जोड़ा बेघर। दोनों मियां बीवी बीमार भी हैं और लाठी के बगैर चल भी नहीं सकते। कहते हैं घर की याद सताती है, लेकिन सैलाब ने सब कुछ तबाह कर दिया। पंजाब भर में इंटरमीडिएट पार्ट 2 के नताइज का ऐलान। मुल्तान बोर्ड के हाल में खूबसूरत तकरीब का इनेकाद। पोजीशन होल्डर्स तलबा में इनामात तकसीम। कमिश्नर आमिर करीम खान की खुसूसी शिरकत। वजीर तालीम राना सिकंदर हयात का कहना था कि तालिबात की नुमाया कामयाबी पर खुशी है। तालिबात ने 73% नताइज हासिल किए। मुल्तान तालीमी बोर्ड ने इंटरमीडिएट पार्ट 2 के पोजीशन होल्डर्स का ऐलान कर दिया। मोहम्मद आकिफ रफीक 1163 नंबर लेकर टॉप पोजीशन पर विराजमान। रोही से खुसूसी गुफ्तगू। कामयाबी पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। अल्लाह ताला का बहुत बहुत करम है, बहुत शुक्र है कि उन्होंने मुझे ये दिन दिखाया। दूसरी बात, जो मिथ वाली बात है आपकी, तो ये वाकई में मिथ है। पूरा दिन नहीं पढ़ा जाता, वो पढ़ना भी नहीं चाहिए। कंसिस्टेंसी रखें, अपना रोजाना का काम रोजाना करें, और जल्दी काम हो जाता है जल्दी सो जाएं, देर से काम होता है देर से सोएं। मतलब काम अपना रोजाना अपने मुकम्मल रखना है, तो इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। बहावलपुर तालीमी बोर्ड ने इंटरमीडिएट पार्ट 2 के नताइज का ऐलान कर दिया। हरीम अकरम ने 1164 नंबर लेकर पहली पोजीशन हासिल की। अबीहा एजाज के 1 नंबर के फर्क से दूसरी पोजीशन। मलिहा खान 1162 नंबर लेकर तीसरे नंबर पर रही। पोजीशन होल्डर्स तलबा में इनामात तकसीम। रुकन कौमी असम्बली मलिक इकबाल टनर की अदालत के बावजूद शिरकत। मैंने जनरल साइंस ग्रुप में बहावलपुर बोर्ड में पहली पोजीशन हासिल की है।
اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ میرے والدین کی دعائیں تھیں اور میرے کالج کے اساتذہ اور خاص طور پہ پرنسپل صاحب کی محنت تھی، اور میرا آگے کا جو پلان ہے وہ ACCA ہے۔ بورڈ میں فرسٹ پوزیشن آئی ہے، تو اس میں سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میری پوزیشن آئی، اس کے بعد سارا کریڈٹس میرے ٹیچرز اور پیرنٹس وغیرہ کو جاتا ہے، اور فیوچر میں میرا گول ہے کہ میں کوڈنگ میں جانا چاہتی ہوں، CS کمپیوٹر سائنس۔ DG خان تعلیمی بورڈ نے بھی انٹرمیڈیٹ پارٹ 2 کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ ایڈیشنل کمشنر نوید عالم نے بٹن دبا کر نتائج آن لائن جاری کیے۔ پوزیشن ہولڈرز طلبہ میں انعامات تقسیم۔ یمنا کشف کی 1163 نمبر کے ساتھ بورڈ میں پہلی اور پنجاب بھر میں دوسری پوزیشن۔ لیا کے محمد حمزہ قمر 1156 نمبر کے ساتھ دوسرے، وجیہ خان 1154 نمبر کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے طلبہ کے لیے فیسوں میں ریلیف زیر غور۔ سیلاب زدہ علاقوں کے پبلک تعلیمی اداروں کے طلبہ کی رجسٹریشن اور سیمسٹر فیس معافی کی تجویز۔ رانا سکندر حیات کہتے ہیں حتمی فیصلہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری کے بعد کیا جائے گا۔ فیصلے سے سیلاب متاثرہ خاندانوں پر مالی بوجھ کم ہوگا۔ سرگودا کے عوام کے لیے خوشخبری، اب سفری مشکلات ہوں گی کم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کل سرگودا میں الیکٹرک بسوں کا افتتاح کریں گے۔ عوام کو جدید اور ماحول دوست سفری سہولت میسر ہوگی۔ لودھرا انتظامیہ گندم مافیا کے خلاف متحرک۔ ڈیپٹی کمشنر ڈاکٹر لبنہ نذیر کی سربراہی میں کارروائیاں۔ ایڈیشنل DC لیاقت علی، فوڈ انسپیکٹر اور پیرا فورس کے گوداموں پر چھاپے۔ گودام سے گندم کی 3000 بوریاں برآمد۔ ملتان غلہ منڈی میں نئے چاول کی آمد۔ نیا سیلا کائنات 11,500، پرانا سیلا کائنات 13,000 روپے من فروخت۔ ہول سیل سطح پر نیا چاول 280 روپے جبکہ پرانا چاول 325 روپے میں کلو دستیاب۔ آڑتیوں کے مطابق سیلاب میں صرف 10% دھان متاثر ہوئی۔ ہمجر خان میں ضلع کونسل کا بڑا کریک ڈاؤن۔ 11 غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف بھاری مشینری سے آپریشن۔ دفاتر مسمار۔ چیف آفیسر کا کہنا تھا کہ سوسائٹیز کو بارہا نوٹسز بھیجے گئے مگر رجسٹریشن اور منظوری نہیں کرائی گئی۔ تعلیم سے ہنر تک پنجاب کے نوجوان تیار۔ ہمجر خان میں CM پنجاب ایگریکلچر انٹرنشپ پروگرام کا آغاز۔ ضلع بھر سے 69 نوجوان انٹرنشپ پروگرام کے لیے منتخب۔ محکمہ زراعت کے تحت 3 روزہ تربیتی ورکشاپ۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر ڈاکٹر محمد مسعود سلیم کا آگاہی لیکچر۔ کہا تعلیم کے بعد فیلڈ ورک کا کامیاب تجربہ فراہم ہوگا۔ ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ جیولن تھرو ایونٹ، قومی سٹار ایتھلیٹ ارشد ندیم میڈل نہ جیت سکے۔ ارشد ندیم کی 4 میں سے 2 تھرو ضائع ہوئی۔ بھارت کے نیرج چوپڑا اور سچن یادو بھی کچھ نہ کر سکے۔ جیولن تھرو مقابلے میں کیریبین، جزائر اور امریکہ کے ایتھلیٹس بازی لے گئے۔ ٹرینڈاو کے والکوٹ نے سونے کا تمغہ جیتا۔ گرینڈا کے اینڈرس نے چاندی اور امریکہ کے تھامپسن نے کانسی کا تمغہ حاصل کیا۔ اور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کے زیر اہتمام سالانہ میلاد کی محفلیں، وکلاء کی بڑی تعداد میں شرکت۔ نعت خوانوں نے نبی مہربان کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ شرکاء میں نیاز بھی تقسیم کی گئی۔